अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रमा रहुबुल्ला और ये है मेरा चैनल आलम नौ, यानी कि एक नई दुनिया, जिसमें मैं कोशिश करती हूँ कि वो अफ़कारात जो कि मेरी नस्ल के लिए कम अज़ कम नए थे और मुझसे पुरानी नस्लों के लिए अभी भी बड़े शॉकिंग है, और चूँकि उस नस्ल के पास अभी भी कंट्रोल बाकी है हमारे ज़िंदगियों का और हमारी रियासत का और हमारी जानों का, और वो कई बातों को समझ नहीं रहे हैं, लिहाजा उनके अफ़कार में तब्दीली लाने के लिए इनको सिखाया जाए। लेकिन बहरहाल मेरा ये प्रोजेक्ट मैं बताती चलूँ कि ये मेरी दुनिया को, जहाँ पे मैं रहती हूँ, यानी गिलगित बल्तिस्तान का फ़िलहाल इलाके में मैं रहती हूँ, मैं यहाँ की पैदाइशी नहीं हूँ, बताती चलूँ। ये बातें बतानी पड़ती हैं क्योंकि लोग बड़े तनकीदें और एतराज़ात करना शुरू करते हैं, फ़ौरी तौर पे अपनी तरफ से कुछ गुमान कर लेते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए। मैं फ़िलहाल यहाँ पे मुक़ीम हूँ और पाकिस्तान की मैं शहरी हूँ। तो यहाँ से लेके दुनिया तक का एक ज़हनी जिस्मानी तो खैर नहीं ज़हनी, रूहानी और क़ल्बी रब्त बनाने के लिए और मतलब कनेक्शन बनाने के लिए और बाहम कुछ प्रोजेक्ट्स लोग आपस में कर सकें, उसके लिए ये मेरा प्रोजेक्ट है, जिसमें मैं कुछ आइडियाज़ भी देती हूँ, कुछ टीचिंग्स भी देती हूँ। टीचिंग ज़्यादा इसलिए देनी पड़ती है कि हमारे पाकिस्तान में अभी भी लोगों को बाकायदा ये भी सिखाना पड़ता है कि दरवाज़ा खटखटा के अंदर जाते हैं। मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के इलाके हैं। मैं एक शहरी बंदी हूँ जिसकी मग़रिबी तालीम मैंने हासिल की है, और हमारे घरों में बहुत कुछ हमें मैनर्स पढ़ाए जाते थे, तो हम ये अस्यूम कर लेते हैं, और बड़ी सख्ती से हमें स्कूल में पढ़ाया जाता था, तो हमें चूँकि बताया जाता है कि इसके अलावा ज़िंदगी किसी और किसी तरीके से नहीं जीनी, तो हम ये अस्यूम कर लिया करते कि सबको ही आता है। तो हम जब बाहर निकलते हैं अपने घरों से और स्कूलों से, तो हम हर एक को कहते हैं, ओ तुम गलत काम कर रहे हो, तुम लाइल्म हो, तुम जाहिल हो, तुम ये हो। क्योंकि हमें भी ये कहा गया, अगर हमने बुरी तरीके से कोई अल्फाज बोले, या दो बातें मैं बताऊंगी। जब मैं छोटी सी थी, एक दफ़ा मैंने ओए या अबे का लफ्ज़ बोला, जिसमें मेरी आधा घंटा क्लास हुई। इस दफ़ा मैंने अपने अंकल को ग्लास में पानी पकड़ा दिया और उन्होंने कहा, बेटा, अच्छी बेटियाँ ग्लास के नीचे कोई पिलस लगा के दिया करती हैं, या हाथ ही कम अज़ कम नीचे रखा करो। उसके बाद ज़िंदगी में मेरे ख्याल में मैंने कोई ग्लास किसी को नहीं दिया होगा, इल्ला ये कि नीचे हाथ ना मैंने रखा हो उसको ग्लास को पेश करने के लिए। तो जब आप इस सख्ती से निकलते हैं और आप बाहर जाते हैं, तो आप एकदम से लोगों को जज करना शुरू करते हैं, मगर शायद वो अच्छी बात नहीं है। तो मेरे इस चैनल का एक मकसद ये कि डायरेक्ट लोगों को पढ़ाना, मगर ट्रेनर्स को भी ट्रेन करना, या लीडर्स को या थिंकर्स को। और मैं लोगों को इनकरेज करूँगी कि अगर आप मेरा चैनल देख ही रहे हैं और यहाँ तक पहुँच ही गए हैं, तो आप इन आइडियाज़ को उठाइए और इस पर अपने नए नए चैनल्स बना रहे हैं। मसलन एक चैनल एटिकेट्स और मैनर्स के ऊपर, जो आपके इलाके के लोगों की ज़रूरियात या आपका जो सर्कल हो, उनकी ज़रूरियात के लिए बहुत स्पेसिफिक सर्कल भी आप उठा सकते हैं। मसलन अगर आप वेटर्स के लिए कोई चैनल बना रहे हैं, जो आम वेटर्स होते हैं हमारे आम होटल्स में, चाय खानों में, उनके लिए कि भाई ये अदब आदाब हैं, ये तौर तरीके हैं, सॉरी, थैंक यू, प्लीज़ कैसे कहना है। मैं फ़िलहाल फ़र्ज़ करें मतलब हकीकत नहीं, मैंने एक गेस्ट हाउस में एक होम ऑफिस बनाया हुआ है, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान में बिजली मिलना, पानी मिलना और इंटरनेट मिलना आम घरों में आसानी से मुमकिन नहीं है। सर्दियों के ज़माने में तो घरों में दिन में 1 से 2 घंटे लाइट होती है और जनरेटर नहीं होता, और इंटरनेट आपको 4G भी चलाना पड़ता है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो मुझे ये अच्छा लगा, मतलब आसान लगा। जब तक कि मैं अपनी एक कंपनी ना इस्टेब्लिश करूँ, मैं काफ़ी अच्छे से करना चाह रही हूँ। तो इसमें हम ये देखते हैं कि जब मैं होटल में मुक़ीम हूँ, तो अक्सर लोग, अक्सर नहीं मतलब 98% लोग, यानी ये कहने कि 0% लोग नॉक करके अंदर दाखिल होते हैं, बस इतनी सी बात है। अगर आपके दरवाजे पे आएंगे, डायरेक्ट खोल के अंदर घुस जाएंगे। या तो अगर कोई दूसरा गेस्ट हो, वो गलती से आपके कमरे को अपना कमरा से खड़क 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 दरवाजे को करेंगे, दे डोंट एवर नॉक, ठीक है, करके अंदर आके। इवन स्टाफ भी दरवाज़ा खोल के एन अंदर, अरे भाई बाहर रुक जाओ। ये लोगों से कहो कि जूता बाहर उतारते हैं, हालांकि ये इस इलाके की सकाफत है कि जूता उतार के कारपेट पर ना तो यूँ देखते हैं, अगर मुझे जूता उतार दूँ, आप कहते भी बुरा लगता है। हर एक को आप कह भी नहीं सकते। कि छोटा बच्चा स्टाफ होता है उसको आप कह देते हैं, तो बड़ा होता है तो उसको कहता है बहुत मुश्किल लगता है। तो अगर आप गिलगित बल्तिस्तान के हैं या किसी भी और इलाके के हैं, बलूचिस्तान के हो गए, पंजाब के हो गए, कराची के हो गए, कहीं के भी हो गए,
تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ فرض کریں ویٹرز وغیرہ کے لیے ایک چینل سٹارٹ کریں، بالکل ان کو چھوٹی چھوٹی مائکرو ٹریننگز دیں، یہ ادب ہیں، یہ آداب ہیں، یہ طور ہے، یہ طریقہ ہے، تو آپ کے لیے بہت اچھا ہو جائے گا۔ خیر، اس ٹاک کا مقصد یہ نہیں تھا، مگر میں کیا کرتی ہوں کہ میں اگلی ویڈیو میں اس موضوع پہ بات کروں گی جس میں کرنا چاہتی تھی۔ وہ ایک سماجی مسئلہ ہے۔ کچھ مسائل کو میں خود اویئرنیس میں لاتی ہوں، کچھ پروجیکٹ میں خود کرتی ہوں، کچھ میں لوگوں کی ٹریننگ کرنا چاہ رہی ہوں، ٹرینرز کی ٹریننگ کرنا چاہ رہی ہوں کہ یہ آئیڈیاز آپ لے لیں۔ اور عالم نو کے تحت ہی میرا ارادہ یہ ہے کہ میں کوئی آن لائن ٹیچنگ پورٹل وغیرہ کھولوں جو کہ گلگت بلتستان اور پاکستان کے لیے زیادہ مختص ہے۔ میرے اور بھی ٹیچنگ پورٹلز ہیں انشاءاللہ۔ میں ایک یونیورسٹی بنانے کی طرف بھی جا رہی ہوں جو اپنی نوعیت کی ایکالوجی کی پہلی یونیورسٹی ہوگی، کم از کم اس دنیا میں جس دنیا کو میں جانتی ہوں۔ ہولڈ آن اے سیکنڈ، رائٹ بیک۔ سو میرا مقصد یہ ہے کہ چاہے میں یہ آن لائن بناؤں یونیورسٹی، اور اللہ کرے کہ اس کا کوئی کیمپس سٹارٹ ہو جائے۔ اس کے علاوہ ہم ایک بک سٹور بھی بنانا چاہ رہے ہیں جو بھی آن لائن اویلیبل سٹارٹ ہے تقریباً، اور اللہ کرے کہ ہم کوئی اس کا فزیکل بنا سکیں۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہ تعمیری کتابیں لائی جائیں جس سے لوگوں کو مختلف موضوعات پہ کام کی چیزیں سکھائی جائیں۔ ایک اور بات، ہمارے پاکستان میں خاص طور پہ نوجوانوں کو ایسی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں جس کو پڑھ کے وہ 19 سال کی عمر میں خود کو بہت بڑا بزرگ سمجھنا شروع کر دے اور مایوسی کی باتیں کرے۔ میں کچھ لوگوں کو دیکھتی ہوں، وہ ناکام عاشقی کی شاعری، ہوائی اور خلائی مخلوق کے تذکرے، اڑنے والے بابے، لیلا مجنو، ہیرو لڑکیاں، ہیروئن لڑکیاں، ہیرو آدمی، یہ عجیب و غریب نفسیاتی کھچڑی ہم اپنے بچوں کو اور خواتین کو بھی پڑھا رہے ہیں۔ خواتین جب اس طرح کا مواد خود پڑھیں گی تو کس طرح کی قوم وجود میں لائیں گی؟ وہ تو پھر اسی طریقے سے معاملہ بچ جاتا ہے کہ وہ بچوں کو اسکول بھیج دیں، چلو بچوں نے کوئی انگریزی میڈیم تعلیم حاصل کری، اب آپ ان سے کہہ کے جا کے جاب حاصل کرو اور یونیورسٹی میں پتہ نہیں کیا کسی آفس میں لگ جاؤ، نہیں ملا تو پورا قوم جس طرح اس وقت رو رہی ہے وہ رونا شروع کر دے۔ دیکھیں، میری بہت عرصے سے جو کوشش رہی ہے، جس چیز پہ میں کام کر رہی ہوں، کوشش نہیں مطلب میں نے اس پہ کام باقاعدہ کیا ہے، میرا پروجیکٹ جو لائف پروجیکٹ رہا ہے 2005 سے، میں نے خود اپنی میڈیا میں جاب چھوڑ کے گھر سے کام کرنا شروع کیا، اور میں نے یہ کیا کہ جو ہمارے پسندیدہ کام تھے اور جو علوم تھے انہی کو میں نے جاب میں کنورٹ کر لیا۔ ایسا مجھے لکھنا پسند ہے یا میری بچی کو پینٹنگ پسند ہے، انہی کو ہم نے اپنے رہن سہن میں لے کر آئے، اور اس کے علاوہ اسی سے ہم نے پروڈکٹس بھی ڈیولپ کیے، اسی سے ہم نے کہانیاں بھی ابھی لکھنا شروع کی ہیں، اور اس کے علاوہ اگر کوئی ضرورت ہوتی ہے تو ہم چیز سیکھتے ہیں، آن لائن کورس کرتے ہیں، کتابیں لے کے خریدتے ہیں، اور اس چیز کو پھر اپنے عمل میں لے آتے ہیں۔ میں نے اپنی بچی کو کافی چیزیں سکھائی ہیں۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہ میں ایک ورچوئل اور ہو سکتا ہے فزیکل یونیورسٹی بناؤں، کیمپس، اور اس میں لوگوں کو ٹیچنگز دوں، مختلف موضوعات پہ ان کو چھیڑوں، اور وہ ان موضوعات کو لے کر میری طرف سے اجازت ہے، اور میں آپ کو کہنا چاہوں گی کہ آپ ان موضوعات پہ ٹیچنگ کریں۔ یہ جو فضول قسم کا مواد اور بے فائدہ قسم کا مواد سے، پاکستانی مواد سے ٹک ٹاک بھرا ہوا ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ کو کمائی تو ہو رہی ہے لیکن آپ اپنی آخرت بھی تباہ کر رہے ہیں، اور ملک تو ہم تباہ کر ہی رہے ہیں، تبھی سب کو رونا آ رہا ہے۔ کیونکہ جب اس طرح کا مواد دیکھیں گے اور نیگیٹو باتیں کریں گے تو کیا بنے گا آگے جا کے؟ یہ ناچ گانے، سیر تفریح زندگی کا ایک چھوٹا سا عنصر ہے، مگر زندگی کی تعمیر اس سے نہیں ہوتی۔ تو میرا مقصد ہے تعمیری سبجیکٹس لوگوں کو بتانا۔ اب میرے پیچھے نہ آ جائے گا کہ آپ مجھے بتائیں، اپنا ذہن استعمال کیجئے، نیٹ پہ جا کے ریسرچ کیجئے، اور میری گفتگو میں سے لکھتے جائیے آپ کو جو چیز کام کی لگ رہی ہے، کیونکہ میرے پاس وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے، اور میں نے ہزاروں بلکہ لاکھوں یا شاید ملینز آف لوگوں تک پہنچنا ہے۔ میں حرم اللہ عالم نو کے لیے میری بات سننے کا شکریہ۔